औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अज़ान के वक्त सिर्फ एक काम कर लिया करो, हर चीज़ से माला माल हो जाओगी, तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी, खुशहाली आ जाएगी, बीमारियां ख़त्म होंगी, सेहत व तंदुरुस्ती मिलेगी, बे औलादों को औलाद मिलेगी, बेरोज़गारों को रोज़गार मिलेगा, गुनाहों से ऐसे पाक साफ हो जाओगे जैसे तुम्हारी माँ ने आज ही तुम्हें जन्म दिया हो। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसी मालूमात से नावाकिफ़ हैं। मोहतरम नाज़रीन, आज़ान तो हम रोज़ाना दिन में 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन आज़ान की आवाज़ कानों में आना, इसके पीछे भी एक वजह है। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत माने कि जब आज़ान होती है और इस वक्त आप आज़ान को सुनते हैं। आज़ान इतना बड़ा ऐलान है, इतनी असमत की चीज़ है कि शयातीन और कुफ़ार इस आज़ान की आवाज़ बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। मगर अफसोस कि आज मुसलमानों के दिलों से आज़ान की अज़मत ख़त्म हो चुकी है। लेकिन ये बात भी सदाकत रखती है कि 5 उंगलियां बराबर नहीं। बहुत से लोग तो इतने दीनदार होते हैं कि आज़ान की आवाज़ सुनकर टीवी की आवाज़ कम कर देते हैं और इन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज को नहीं जाते। बहुत से लोग आज़ान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें करते रहते हैं, या फिर आज़ान पर ध्यान नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं इसमें मगन रहते हैं। मोहतरम नाज़रीन, दिन में 5 मरतबा आज़ान को गौर से सुनने का इंसान की ज़िंदगी पर क्या असर होता है, और आज़ान के वक्त में कुछ ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी माला माल हो जाएगी। पूरे दिन में सिर्फ आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है, इससे आप लोगों की ज़िंदगी बदल कर रह जाएगी। अगर बंदा अज़ान के वक्त में सच्चे दिल से जो दुआ मांगे तो अल्लाह इसकी दुआ कबूल फरमा लेता है। अब ना जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अज़ान के वक्त हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम नाज़रीन, हम सबको मालूम है आज़ान जैसे होती है। अगर हम आज़ान के साथ आज़ान को दोहराते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका क्या है ये भी हम आज आपको बताएंगे, और ये भी बताएंगे कि आज़ान को अगर हम दोहरा देते हैं इससे हमें क्या फ़ायदे होते हैं। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के जहन में आते ही होंगे। आज़ान तो आप लोग रोज़ाना सुनते ही होंगे। अगर आप लोग आज़ान को सही तरीके से दोहरा लेंगे, जिसका तरीका हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो आप लोग जान लीजिए आपको कितना फ़ायदा हासिल होगा। आज़ान का मतलब है खबर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत में आज़ान इस अल्फाज को कहा जाता है जिनसे लोगों को खबर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है, मस्जिद में आ जाएं और जमात के साथ नमाज अदा करें। फ़र्ज़ नमाज़ों को अदा करने के लिए आज़ान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से आज़ान की आवाज़ आए तो मालूम हो जाता है कि यहाँ के रहने वालों में मुसलमान भी हैं। यही वजह है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम जब जहाद के लिए मदीना से बाहर तशरीफ़ ले जाते तो जिस बस्ती से आज़ान की आवाज़ सुनते तो अंदाज़ा लगा लिया करते यहाँ मुसलमान रहते हैं। हदीस पाक में आता है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बिलाल को आज़ान व इक़ामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहा करो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1 लाख नेकियां लिख देगा और 1000 दर्जे बुलंद कर देगा और 1000 गुनाह मिटा देगा। बाहैसियत इंसान हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं, और अगर आज़ान होती है और हम इसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं तो औरतों को एक कलमे के बदले 1 लाख नेकियां मिलेंगी और 1000 दर्जात बुलंद होंगे, 1000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे और मर्दों को इसका दुगना मिलेगा।
تو سوچو جس وقت میں اذان ہوتی ہے اس وقت ہم کیا کھو دیتے ہیں۔ اذان کو دہرانے کے کچھ اور بھی فائدے ہیں، وہ آپ لوگ دھیان سے سن لیجئے۔ واضح رہے کہ اذان اور حقیقت نماز کے لیے اعلان ہے۔ اصل عبادت نماز ہے جو ہر عاقل بالغ مرد و عورت پر فرض ہے، لہٰذا اذان سن کر نماز میں مشغول ہونا ہی اذان کا جواب دینا ہے جو شرعاً واجب ہے، اور زبانی جواب دینا یعنی اذان کے الفاظ دہرانا مستحب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، 4 شخص بڑے سنگ دل اور بے رخ ہیں۔ نمبر 1 جو کھڑے ہو کر پیشاب کریں، نمبر 2 جو نماز سے فارغ ہونے سے پہلے اپنی پیشانی صاف کریں، نمبر 3 جو اذان سنے اور اس کا جواب نہ دیں، نمبر 4 وہ جو میرا ذکر سنے اور مجھ پر درود نہ بھیجیں۔ زبان سے اذان کا جواب دینے کا طریقہ یہ ہے کہ جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں، اور مؤذن جب حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہے تو اس کے بدلے میں لا حول ولا قوت الا باللہ کہیں۔ اذان کا جواب مکمل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھیں اور اذان کے بعد کی دعا پڑھیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اذان سن کر یہ کلمات کہے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اذان کے بعد کی دعا پڑھ لے اور پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی کبھی مایوس نہیں ہوگا۔ وہ جو مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا کر دے گا۔ جب بھی اذان ہو رہی ہے تو آپ جو کر رہے ہیں اسے وہی روک دیں اور اذان کو پورا سنیے اور دہرائیے۔ یہاں تک کہ حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں اور اذان ہو رہی ہو تو آپ قرآن کی تلاوت روک دیں اور اذان سن کر دہرائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچ و بچار کرنے لگے۔ لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے پیش کی۔ کچھ صحابہ نے رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان سے کچھ ایسے الفاظ سنے جب انہوں نے اللہ کے رسول سے بیان کیا تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا، اب نماز کے وقت ہی تم یہی الفاظ بلند آواز سے ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ اس بات سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ دنیا میں اذان پڑھا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن اذان دینے والے آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کی آواز سنتے ہی خاموش ہو جایا کریں اور اذان کے کلمات کا جواب دیا کریں۔ اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر کوئی مسجدوں سے اذان کی آواز سنائی دے تو صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل سے اذان کا جواب دینے والوں کو اللہ رسول اللہ نے جنت کی بشارت دی ہے، لہٰذا جب بھی اذان ہو رہی ہو ہم سب کو ہی کچھ دیر کے لیے اذان سننے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگوں کو پہلی صف کے اجر و ثواب کا اندازہ ہو جائے تو وہ قرآن اندازی ضرور کریں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی اذان کی اہمیت اور فضیلت۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمیں بھی
اللہ تعالیٰ اذان سننے کی پوری توجہ سے توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اسی کے ساتھ دیں مجھے اجازت۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔